लोग उन कब्रों में तुझे गिरा के आएंगे और ऐसी सरों पे गोलियां मार के आएंगे कि तू हेड शॉट के बाद उठ ना सके। इतना सब्र तुझे चाहिए बेटा। मुंह से कायल करेगा ना तो इस शहर का कोई जानवर भी नहीं तुझे सुनेगा, और तू लोगों को कायल करना चाह रहा है कि मैं ये कर सकता हूं, मैं ये कर सकता हूं। बेटा अपने अमल से प्रूव करता है आदमी। इतना सब्र के मुंह को टेप लगा ले। स्टॉप यापिंग फ्रॉम योर माउथ एंड स्टार्ट परफॉर्मिंग टुवर्ड्स योर ग्रेट सक्सेस इन जर्नी। इतना सब्र। मारने दे इन्हें खंजर तेरे छातियों पर, मारने दे इनको खंजर अपने ऊपर, कोई गम की बात नहीं है। अबे ये तो तारीख है इमामों की कि उन्हें सीनों और गर्दनों और उनकी गलों और गिरबानों के ऊपर छुरे मारे गए हैं। वो लीडर ही क्या, वो जो शुरुआत में डिस्कवर हो जाए। जब वो डिस्कवर होता है ना तो गोल कोस्ट जैसी फिर चैनल्स के ऊपर ना उसकी मोटिवेशनल वीडियोस चलती हैं। फिर जब वो डिस्कवर होता है ना तो फिर वो टोनी रॉबिन्स और स्टीवन कवी जैसे लोग बन जाते हैं। जब वो डिस्कवर होता है ना तो वो अल्लामा इकबाल होता है, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान होता है फिर वो। बट अ टैलेंट एंड अ जीनियस विल ऑलवेज बी डिस्कवर्ड। बेटा गलत रास्ता अख्तियार ना करिए अपनी मंजिल तक के लिए। अपने उसूल अपनी वैल्यूज का गला ना घोंटी कभी। अपनी जात को चंद टकों के आगे बेचना नहीं कभी। तेरे आइडिया को बायर भी लगेगा, फाइनेंस भी लगेगा, लोग भी लगेंगे और टीम भी लगेगी। सबर, इतना सबर, मगर सिर्फ सबर करके बैठना भी नहीं है। वकानु भी आयाती ना युकिनून, यकीन भी रखी। पॉजिटिविटी, यकीन अमल प्रोड्यूस कराता है, यकीन पॉजिटिविटी निकालता है। यकीन जो गाल पे थप्पड़ मारता है ना उसको स्माइल देता है। कोई मसला नहीं सर, फिर मुलाकात होगी इंशाल्लाह। आज हम आपसे मांगने आए हैं, कल मैं आपका ये स्कूल खरीदने आऊंगा इंशाल्लाह, याद रखिएगा। लेकिन आज मैं आपसे टाइम मांग रहा हूं और आपके पास टाइम नहीं है हमारे लिए। कल आप हमारा वक्त मांगेंगे और कौन आपको नो करेगी उस टाइम पर कि ये हम आपको नहीं दे सकते। मैं इतनी बड़ी सल्तनत खड़ा करूंगा क्योंकि मैं गैरतमंद भी हूँ, गयूर माँ बाप की औलाद भी हूँ, किसी बेहया का खून नहीं हूँ। आई एम अ मैन हु इज मेंट टू कॉन्कर डेस्टिनीज। आई एम अ मैन हु इज मेंट टू नेल डाउन हिज परसेप्शन इन पीपल्स हार्ट। वो गम ही नहीं होता बेटा, विजन में अपना तो गम ही नहीं होता। कौम होती है, लोग होते हैं। लोग होते हैं और बाजू होते हैं अपने साथ। सिर्फ दर्द होता है, वो आंसू होते हैं जो अंदर ही होते हैं, और अल्लाह होता है, बंदा कहीं नहीं होता। और अपने आप को काट के गोश्त देना होता है कौम को, खून देना होता है अपनी कौम को, अपने लोगों को। और आप सोचे हैं घर में खाने को नहीं होगा, मगर आपका मार्केटिंग HR का आदमी कहेगा कि भाईजान मेरे पास 20,000 रुपए नहीं है, 25,000 नहीं है। आपको अपने लोगों इतना सब्र करना पड़ेगा क्योंकि उस टाइम पर रिसोर्स नहीं है बेटा, लोग नहीं है तेरे साथ। तू छोटी सी कंपनी है और पहले तो तू ही HR होगा, तू ही कॉर्पोरेट मार्केटिंग होगी, तू ही सेल्स डिपार्टमेंट होगा, तू ही सब कुछ, तू CEO भी तू और पूरी कंपनी का वो जमादार भी तू, जिसने अपने इन कपड़ों से पोछे लगाने होंगे। कोई नहीं होगा तेरे साथ। हार ना मानी। आज तू पातेक फिलिप्स, रोलेक्स, रसल एंड ब्रोमली और गुची अरमानी नहीं पहन सकता तो घबरा नहीं, ये सब तेरी कदमों के ऊपर आ जाएंगे एक दिन। तो इसलिए कहते हैं लम्हे तो वो होते हैं जब इंसान कुछ नहीं होता, जब कुछ होता है फिर तो दुनिया चूमने आती है। जब आज अगर तू कुछ नहीं है, आज अगर तू कुछ नहीं है, मैं तुझे कह के जाता हूं बेटा इज्जत कर अपनी। एक दिन होगा जो जमीन पे नहीं, तू कंधों पे एंट्रियां मारेगा यूनिवर्सिटियों के अंदर लोगों की। लेकिन घबरा नहीं, ये वक्त मुश्किल होता है। ख्वाब देखना सबसे अजीम तरीन कुफर इस जमाने के कि मैं ये बनाना चाहता हूं। उसके बाद उस ख्वाब को रिटेन करना, उस ख्वाब को अपने आप को रोज ड्रिल डाउन करना, नेल डाउन करना, और फिर बनाते बनाते एक गाड़ी और आगे आपसे निकल जाएगी, 4 गाड़ियां और निकल जाएगी और अंदर से आवाज आएगी, छोड़ दे भाई, तू नहीं कर सकता, तू नहीं कर सकती। नहीं, यहां से इनकलाब खड़े होते हैं। यहां ऐसी ऐसी खामोशियां होंगी आप सोच नहीं सकते। सो इट्स अ गेम ऑफ मसल एंड इट्स अ गेम ऑफ स्पिरिट एंड इट्स अ गेम ऑफ स्ट्रेटेजी। जो लोग समझते हैं कि मैं बहुत हद तक तकलीफ बर्दाश्त कर सकता हूं और आप देखेंगे वो गेंडे की तरह दीवार में सर मारते रहेंगे, हालांकि वो काम स्ट्रेटेजिकली किया जाता तो कम रिसोर्स जाया किए हुए जल्दी हो सकता था। और कुछ लोग इतने बुकवर्म्स और इतने प्लानिंग के जीते होंगे, प्लानिंग चल रहा होगा, लेकिन मसल हिलाने नहीं है कभी। बैठे हुए किताबें लिख दी होंगी, यूं होना है, यूं होना है, यूं होना है, मगर एक इनिशिएटिव नहीं लिया। सो वो इल्म जो कभी नीयत ना बन सका, और वो नीयत जो इरादा ना बन सकी, और वो इरादा जो अज़म ना बन सका, और वो अज़म जो कसद ना बन सका, और वो कसद जो अमल ना बन सका, और वो अमल जो नतीजा ना ला सका, और वो नतीजा जो मुहासबा ना करा सका, और वो मुहासबा जो तौबा ना करा सका, ऐसे इल्म के बारे में तो अल्लाह कुरान में कहता है कमसले हिमारिन यहमिलु अस्फार, ये गधे हैं जिन्होंने किताबें अपने ऊपर रख ली हैं। इन सब घाटियों से इल्म ने गुजरना है तो फेलियर हार इस फील्ड की ताज है, इसका मेराज। जो इंसान कहे मैं हारा नहीं जिंदगी में, भाईजान वो बन ही नहीं सकता कुछ कभी। और जो हार के सीखा नहीं वो भी नहीं बन सकता कुछ। और जो हार के उठा नहीं उसे तो पहले ही कहें भाईजान ये आपका वीजा है, वापस चले जाएं, इस मुल्क और इस वादी में आपका कोई लेना देना नहीं।
یہ تنہائیوں کا گیم ہے یا اکیلےپنوں کا گیم ہے؟ شکوک اور شبہات اور اضطراب کے ایسے محل ملیں گے آپ کو، آپ سوچ نہیں سکتے. لیکن اس پوری اسٹرگل کے اندر زندگی میں اپنے خواب میں کچھ بنانے کے لیے، اپنا آپ منوانے کے لیے اور اپنا لوہا منوانے کے لیے انسان کو سب سے پہلے لوگ باہر کنونس کر رہے ہوتے ہیں. بھائی جان، سب سے پہلی تربیت اپنی ہوتی ہے. 40 سال میرے نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے ایسا گرائنڈ کیا ہے کہ ہی واز دا ماسٹر آف دا ونس بفور ہم اینڈ دا ونس ٹو کم آفٹر ہم. لیکن اتنی بڑی تحریک کیسے کھڑی ہو سکتی تھی جب تک کہ اس شخص کی اس انسانی ایٹریبیوٹس کا وہ کمال اور جمال کا ظہور نہ ہوتا کہ جس نے اس نے دنیا میں مائیکل ہارٹ کے اس جملے کو پورا کرنا تھا کہ اگر انسان کی کوئی معراج ہو سکتی ہے نا تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور وہ کوئی اور نہیں ہو سکتا. کیونکہ اس نے ہیومن پوٹینشل پہ وہ پرفارمنس دی ہے، کنسسٹنسی، کانشیسنس، سرٹنٹی، یقین، صبر، استقلال، تحمل، مستقل مزاجی، دوام، اور اس کے بعد روحانیت، اسپرچویلٹی، تعلق باللہ، تزکیہ، تعلیم، حکم کے ایسے باب باندھے ہیں. اس نیچرل کیپیسٹی اور پوٹینشل پہ ایز اے ہیومن بینگ یہ ایسی کوئی مثال نہیں ملتی، نہ پہلے نہ آخری کے اندر. اس لیے پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم واز دا بگیسٹ فینومین ان ہیومن لائف دیٹ کین ہیپن. ایک شخص اتنی ایکچوئلائز لائف کیسے جی سکتا ہے؟ یہ تبھی ہو سکتا ہے جب ہمیں جذبات، محبت، غضب، دکھ، درد، امیدیں یہ فیولڈ ہوتے ہیں، یہ نائٹروز ہوتے ہیں جو کبھی کبھی دیے جا سکتے ہیں. مگر اتنا لمبا سفر ہے یہ، اتنا تھکا دینے والا سفر ہے یہ، اتنا توڑ دینے والا سفر ہے یہ. اس میں محض جذباتوں کے ساتھ نہیں کھیلا جا سکتا. اس میں انسان کو اصول چاہیے، اس میں انسان کو عقیدہ چاہیے، اس میں انسان کو نظریات چاہیے، تفکر چاہیے، تفکر فی الشرع چاہیے، تفکر فی الکون چاہیے. اسے وہ سوچ چاہیے جو اس کے اندر سے سیلف پروڈکٹیوٹی کریٹ کرتی ہو کہ دس از این ought فار می ٹو ڈو اٹ. میں اس لیے نہیں کر رہا کیونکہ میں نے اس کو گرانا ہے، میں نے اس کو نیچے لگانا ہے، میں نے اس میں شہرت حاصل کرنی ہے، میں نے اپنے نفس کو پروف کرنا ہے. ویژن بنایا اس لیے جاتا ہے because it is the ought of the time. یہ اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ یہ ہونا چاہیے، اور یہ اس لیے کر رہا ہوں کہ شاید عرش کے بادشاہ نے مجھے چنا ہے اس کے لیے. میں کلیم نہیں کرتا، لیٹ می گیو اٹ اے ٹرائی. تو تکبرانہ مزاجوں کے ساتھ جہاں نفس میں حسد ہو، بغض ہو، تکبر ہو، کینہ ہو، یہ چھوٹی سیلف سینٹرڈ انٹروسپیکٹو ویلیوز کے ساتھ امامتیں اور قیادتیں نہیں ہوتی. بھاجن سفر بہت لمبا ہے. آپ کو لوگ چاہیے، آپ کو ریسورس چاہیے، آپ کو ٹیم چاہیے جو کم پیسے میں آپ کے ساتھ کام کرے. اگر آپ کے مزاج کے اندر، آپ کی پرسنالٹی کے اندر یہ چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں، آپ دشمنوں کو دوست اور دوستوں کو دشمن بنائیں گے. آپ ریسورس ضائع کریں گے، آپ اہل کی ناقدری کریں گے، آپ میرٹ کو اٹھا کے پھینکیں گے، اور آپ اپنے ارد گرد وہ لجنا بنائیں گے جو خوشامد پرستوں کی. اگر آپ نے یہی کرنا ہے تو بھائی جان میں آپ کو بتا رہا ہوں، زندگی کی جنگ میں وہ شخص جو آپ کے مقابلے میں کھڑا ہوگا اور اپنی ویلیوز کو پراپر کر کے لایا ہوگا، آپ نہیں جیت سکتے اس سے. اگر وہ اللہ لائے گا جنگ میں اپنے ساتھ ایک مشین چلانے کے لیے، اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی لائے گا اس جنگ کے اندر اپنے ساتھ، اور وہ بزرگوں کے تجربے لائے گا اپنے ساتھ، وہ ماں باپ کی دعائیں لائے گا اپنے ساتھ، فیلڈ کے آئنسٹائن کی تھیوریز لائے گا اپنے ساتھ، اور دنیا کے اندر کانٹمپلیشن لے کے آئے گا. ان وقتوں میں جہاں ہم پارٹیاں کر رہے تھے، جہاں ہم لگے ہوئے تھے ادھر ادھر مستیوں کے اندر، because we thought life is a walk in a park and peas and carrots. اگر وہ اپنا ٹائم مینجمنٹ لائے گا، اگر وہ اپنا ریسورس مینجمنٹ لائے گا، آپ اس سے نہیں جیت سکتے. اس کے بعد بھی اگر وہ ہار گیا اور اگر وہ ٹیپ اپ کرتا ہے کہ ویل ڈن برادر، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پازیٹیو کمپٹیشن میں تیرے ساتھ ہی کھڑے ہوں گے، انجوائے یور سکسیس. ایسے پٹھے کو آپ نہیں ہرا سکتے. جس انسان میں چھوٹا پن ہوا، اس کی نفس کے اندر شخصیت کے وہ غلیظ جراثیم ہوئے کہ میں برداشت نہیں کر سکتا کیونکہ یہ مہاجر ہے، یہ پنجابی ہے، یہ سندھی ہے، یہ سرائکی ہے. وہ برداشت نہیں کر سکتا کہ یہ ایلیٹ کلاس کا، یہ مڈل کلاس کا، یہ ہائی کلاس کا، یہ لوور کلاس کا. وہ برداشت نہیں کر سکتا کہ میں مرد ہوں، یہ عورت ہے. وہ جینڈر بیسڈ ڈسکریمنیشن رکھتا ہے. اور وہ برداشت نہیں کر سکتا کہ یہ لبرل ہے، یہ مولوی ہے، یہ فلان ہے، یہ مڈ ہے، یہ خروجی ہے، یہ فلان ہے، ڈمکان. اگر وہ برداشت نہیں کر سکتا انسانوں کو، وہ ٹیم مینجمنٹ نہیں کر سکتا. اور خوابوں کو تکمیل کرنے کے لیے بیٹا بازو چاہیے ہوتے ہیں. اور لیڈر ہوتا ہی وہ ہے، ویژن ہوتا ہی وہ ہے جو اپنے اندر کائنات کو انکمپاس کراتا ہے، وہ میگنیٹائز کراتا ہے قوم کو اپنے اندر کہ آئی ایم دا مین اینڈ آئی ایم اسٹینڈنگ ہیئر رائٹ ناؤ. اور وہ اللہ کو بھی کنونس کرتا ہے کہ تو پوری کہکشاں فلک گھما میرے لیے یہاں پر کیونکہ میں کھڑا ہوں یہاں پر. And as Allah says, Prophet صلی اللہ علیہ وسلم says, انا عند ظن عبدی بی، میں بندے کے گمان کے مطابق. تو کنجوس آئے گا تجھے کنجوسی ملے گی، تو غنی ہو کے آئے گا لوگوں سے، ہم تجھے وہ غنی دکھائیں گے جو تو دیکھ نہیں سکتا کبھی.
You come the way you come to me and I'll give you the way. तू एक कदम बढ़, हम 10 कदम, हम कायन, हम पे के 3 नुक्तों को से के 3 नुक्ते बनाएंगे, लेकिन तू दिल ला वो जो हमसे जुड़ा। तू इंसानों की पॉजिटिविटी के लिए फील्ड के अंदर उतर। ऑप्टिमिज्म, पॉजिटिविटी, नेचुरल बिहेवियरल साइकोलॉजी, परसेप्शनल बैलेंस, इन अल्फाज के साथ तू आ, तू हाथ रखेगा हम सोना कर देंगे। और देख, अगर ये चीजें नहीं है, सफर लंबा है, सफर लंबा है अगर आप लोगों के हक मारना चाहते हैं।